सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियां आयद की जा रही हैं या सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए एक नया इदारा जो है वो कायम कर दिया गया है। दूसरी जानब नाज़िर इमरान खान साहब ने बिलाखिर मुज़ाकरात के लिए शराइत दे दी हैं। दूसरी जानब नाज़िर हामिद मीर साहब के हवाले से आपने सुना होगा, उनको कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। उनके अपने चैनल ने भी रिपोर्ट किया, वो धमकियां क्यों दी जा रही हैं, क्या वजह बनी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और बिलाखिर एक और सहाफ़ी मुल्क छोड़ गए हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियां आयद की जा रही हैं या सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए एक नया इदारा जो है वो कायम कर दिया गया है। शायद लगता है कि सोशल मीडिया जो है वो अपने आखिरी लम्हात जो है वो जी रहा है। इस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। और दूसरी जानब नाज़िर इमरान खान साहब ने बिलाखिर मुज़ाकरात के लिए शराइत दे दी। आपको पता है पहले तो इमरान खान साहब जो है वो डील और ढील की तरफ आ ही नहीं रहे थे, मुज़ाकरात की तरफ वो आ ही नहीं रहे थे अभी भी, यानी कि उनका जो मौक़िफ़ पहले था अभी भी उसी मौक़िफ़ के ऊपर है। लेकिन अब उन्होंने किन शराइत के ऊपर मुज़ाकरात की इजाज़त दे दी है, वो शराइत सामने आ गई हैं कि किन शराइत के ऊपर जो है वो मुज़ाकरात होंगे। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानब नाज़िर हामिद मीर साहब के हवाले से आपने सुना होगा कि उनको कत्ल की धमकियां दी जा रही हैं। उनके अपने चैनल ने भी रिपोर्ट किया, वो धमकियां क्यों दी जा रही हैं, क्या वजह बनी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। और बिलाखिर एक और सहाफ़ी मुल्क छोड़ गए हैं। वो इस मुल्क में जो रूल ऑफ लॉ नहीं है, जो अदल का निज़ाम नहीं है, या किस तरह कुछ स्टोरी ब्रेक करने के ऊपर जो है वो बजाय इसके कि उनकी हौसला अफजाई हो, उनको मुल्क छोड़ना पड़ता है। वो जुल्म व जबर बर्दाश्त नहीं कर सके। ये सीनियर सहाफ़ी कौन है और अभी रात ही वो मुल्क से गए हैं, इसके हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। और दूसरी जानिब जो मेन ख़बर है कि बिलाखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई और काजी साहब जो है वो एक्सपोज हो गए। यानी कि काजी साहब का वो जितनी भी चीज़ें चल रही थी वो एक्सटेंशन के ऊपर बात रुकती थी कि काजी साहब उस प्लान का, लंदन प्लान का हिस्सा हैं और उसकी वजह यह है कि वो एक्सटेंशन चाहते हैं। और बिलाखिर वो बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। ये भी आपको अपडेट करेंगे कि किस तरह बिल्ली थैले से बाहर आ गई। नाज़िर सबसे पहले तो बात कर लेते हैं सोशल मीडिया के ऊपर कि सोशल मीडिया जो है वो उसके ऊपर किस तरह पाबंदियां लगाई जा रही हैं। अब नाज़िर ख़बर ये है कि एक नया इदारा कायम कर दिया गया, यानी कि FIA से अलग इदारा जो है वो कायम कर दिया गया है। NCCIA यानी कि नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी उसका नाम रखा गया है। और इसका हुकूमत की जानिब से जो नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है। और एजेंसी का क़याम जो है वो मतलब आर्टिकल 29 है, एक्ट 2016 के आर्टिकल 29 के तहत जो है वो अमल में लाया गया है। और इससे कबल आपको पता है कि जो FIA है वही इस चीज़ को देखती थी, लेकिन अब जो है वो इसको अलग कर दिया गया है। तो नाज़िर अब इसका जो ऑफिसर है, यानी कि इसका जो सरबरा होगा वो डायरेक्टर जनरल जो है वो हुकूमत पाकिस्तान का मुंतखब करदा 21 ग्रेड का ऑफिसर होगा। और उनकी सरबराही में इस महकमे के जो एडिशनल डायरेक्टर जनरल्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, एडिशनल डायरेक्टर्स हैं, डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर्स हैं और दीगर जो अफसरान हैं वो इसमें नाज़िर जो है वो काम करेंगे। और स्पेशल यानी कि जो IT को इन चीज़ों को समझते होंगे उनको जो है वो भर्ती किया जाएगा। अब ये कहा यह जा रहा है कि आपको पता है कि सोशल मीडिया से जो है वो इनको मसला है और सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए, आपको पता है मेन स्ट्रीम मीडिया को तो बड़ी आसानी से इन्होंने मैनेज किया हुआ है। मसला कहाँ आ रहा था, सोशल मीडिया X आपको पता ऑलरेडी बंद है। तो अब जो है वो एक नया इदारा घेरा तंग करने के लिए, आपको ऑलरेडी भी जैसे मैंने बताया एक सहाफ़ी मुल्क छोड़ गए हैं, एक को कत्ल कर दिया गया, एक को उठा लिया गया था, ज़ुबाबंदी करने के लिए क्या क्या नहीं किया जा रहा। तो अब जो है ये इदारा कायम कर दिया। आपको तो जिस तरह नैब है सेस इंजीनियरिंग के लिए उसको यूज़ किया गया और बाकी भी तमाम चीज़ें, तो अब ये एक नया पेंडोरा बॉक्स जो है वो इन्होंने खोल दिया है। दूसरी जानिब नाज़िर एक तो ख़बर ये थी और अब आगे आ जाते हैं। और जो काज़ी फ़ायद ईसा वाला मामला है वो ये है कि अब आपको पता है कि एक्सटेंशन की बात की जा रही थी। तो आज शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में जो है वो आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने उसकी वजाहत देते हुए कहा कि चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में 3 साल जो है वो करने या फिर सुप्रीम कोर्ट के जजों की रिटायरमेंट की उम्र 65 से बढ़ाकर 68 साल करने की तजावीज़ सामने आ रही हैं। यानी कि वारदात डाली जा रही है और उसमें वर्ड एक्सटेंशन या जिस तरह जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी गई थी वो वाला मामला नहीं होगा। एक तरीके के साथ क्वाइनी तरमीम क्यों ज़रूरत पेश आ रही है, यानी कि एकदम से काजी साहब के जाने के बाद कर लें तो
یہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان تجاویز کو اکثر مسترد نہیں کریں گے، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی ججز کی تعیناتی کے لیے آئینی ترامیم کی ہدایت کر دی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ تاہم ابھی تک بطور وزیر قانون کام کی ہدایت نہیں ملی، لیکن اس معاملے کو مسترد نہیں کریں گے، یعنی کہ ابھی اس کے اوپر کام جو ہے لازمی طور کے اوپر انہوں نے کہا کہ 19ویں ترمیم کے بعد پارلیمانی کمیٹی کی حیثیت ربڑ اسٹیمپ جیسی ہو گئی ہے، جبکہ 18ویں ترمیم میں بھی ججز کی تقرری کا جو توازن ہے وہ رکھا گیا تھا، یعنی کہ اس کے اوپر حکومت مسترد نہیں کرے گی۔ اس کے اوپر ان کی جانب سے بھی کہا گیا کہ یہ جو خبریں چل رہی ہیں، ایکسٹینشن کے حوالے سے خبریں چل رہی ہیں، ان میں صداقت ہے، ہم مسترد نہیں کر رہے، اس معاملے کو آگے ہم لے کر کے چلیں گے۔ تو یہ بھی ناظرین کا معاملہ واضح ہوگا کہ جناب قاضی صاحب جو ہیں اب آپ خود فیصلہ کر سکتے ہیں جو میں نے بات کی۔ آگے بڑھیں تو ناظرین کا جو صحافی ملک چھوڑ کر کے گئے ہیں اور پھر جو معاملہ حامد میر والا اس کو رک جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو پتہ ہے کہ ظلم اور جبر کا جو سلسلہ ہے، پہلے بہت سے صحافی ملک چھوڑ کر کے چلے گئے۔ عمران ریاض خان صاحب بھی جانا چاہتے تھے، لیکن ان کو آپ کو پتہ ہے کہ ایئرپورٹ سے دھر لیا گیا، اور اب جو ہے وہ سینئر صحافی، آپ کو پتہ ہے کہ یہ شاہد اسلم صاحب ہیں، اور یہ وہ صحافی ہیں، آپ کو پتہ ہے جنرل باجوہ کی اثاثوں کے حوالے سے انہوں نے سٹوری بریک کی تھی، جس کے بعد انہوں نے ان کو ایف آئی اے نے اٹھا لیا تھا، پھر وہ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ رہا ہوئے، پھر بھی پریشر تھا، اور ابھی بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ان کا بیانیہ ہے۔ آج انہوں نے ٹویٹ کیا، یعنی کہ ملک چھوڑنے کے بعد انہوں نے کہا کہ عدالتی معاملات اور اس کے ساتھ منسلک دیگر وجوہات کی بنیاد پر مجھے پاکستان چھوڑنا پڑا ہے، یقیناً واپس آؤں گا، کیونکہ جس مٹی سے بنا ہوں اس مٹی سے تو کوئی جدا نہیں کر سکتا، خدا میرے ملک پر رحم کرے۔ تو یہ شاہد اسلم صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ پتہ نہیں کیا پریشر ہوگا، کیا ان کو خطرات لاحق ہوں گے، اور وہ بھی ملک چھوڑ کر کے چلے گئے ہیں۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام حامد میر صاحب کی جانب۔ آپ کو پتہ ہے کہ حامد میر صاحب جو ہیں، ان کو سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے کہا کہ مجھے تھریٹس ہیں، قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ان کے ادارے نے بھی رپورٹ کیا۔ اب یہ دھمکیاں کیوں دی جا رہی ہیں، اس کی کچھ وجوہات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک تو آپ نے دیکھا کہ حامد میر صاحب کا جو سٹانس، بہت پیچھے نہیں چلتے، اسی ابھی حال ہی کی بات کر لیتے ہیں کہ ان کا سٹانس جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ گورنمنٹ کے خلاف ہے، اور جس طرح انہوں نے عمران خان کے حوالے سے ایک بیانیہ بنایا، عمران خان کے جیل کے حوالے سے، اور اس کے بعد جو ہے وہ بات یہاں نہیں رکتی، پھر وہ آپ آگے چلتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ ابھی ارشد شریف والا جو کیس ہے وہ اس کو کس طرح دبا دیا گیا پاکستان کے اندر، سپریم کورٹ نے خود نوٹس لینے کے باوجود اس کے اوپر جو ہے وہ کارروائی نہیں کر رہی تھی، تو پھر صحافیوں کا ایک کٹ ہوتا ہے، اور پھر ارشد شریف کیس کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کرام وجوہات ہیں ان کی زباں بندی کے لیے، جو مختلف سورسز سے بھی خبر آ رہی ہے کہ ان کی زباں بندی کے لیے تمام چیزیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اور ان کے اوپر پریشر ہے، اور ان کو قتل کی دھمکیاں جو ہیں وہ آ رہی ہیں، اور جنرل باجوہ کے خلاف بھی آپ کو پتہ ہے کہ ان کا بڑا سخت سٹانس ہے۔ تو یہ وجوہات ہیں ان کو قتل کی دھمکیاں دینے کے حوالے سے۔ ناظرین کرام، ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک خبر آپ کو دی تھی کہ جو سپریم کورٹ میں کیس لگا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، وہ 8 مئی اس کی تاریخ تھی سماعت کے حوالے سے، تو اب اس کو کم کر کے یعنی کہ پیر 6 مئی جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ ناظرین ہم لاسٹ پہ جو عمران خان صاحب نے مذاکرات کے حوالے سے جو چیزیں کہی ہیں، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات صرف ان شرائط کے اوپر ہوں گے کہ سب سے پہلے ہمارا چوری کیا ہوا مینڈیٹ جو ہے وہ واپس کیا جائے، اور ہمارے جو سیاسی قیدی ہیں، ہمارے جو کارکنان جیلوں کے اندر ہیں، ان کو سب سے پہلے رہا کیا جائے۔ یہ میں کہتا ہوں کہ بہت بڑی ان کی شرائط ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کے بعد جو ہے پھر وہ مذاکرات کی جانب جایا جا سکتا ہے۔ پہلے یہ شرائط ہیں، یعنی کہ مینڈیٹ واپس کیا جائے، اور سیاسی جو قیدی ہیں، کارکن جو گرفتار ہیں، رہنما گرفتار ہیں، ان کو رہا کیا جائے، پھر جو ہے مذاکرات والی کہانی جو ہے اس کے اوپر آیا جائے گا، اس کی جانب جو ہے وہ دیکھا جائے گا۔ یہ ناظرین کرام اب تک کی اہم اپڈیٹس، امید کرتا ہوں آپ کے لیے ویڈیو انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔